बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत व आफ़ियत से होंगे। फ़ारसी ज़बान के 7वें सबक पे आपको खुशामदीद कहता हूँ, जिसमें हम आपको सिखाएंगे फ़ारसी के चंद बुनियादी अल्फाज, जुमले और ग्रामर के क़वाइद। सीब, मस्जिद, पुलिस, खुरूस, सतल, सग, साअत, सैंडविच, सितारे, सिक्के, सीप, सीनी, सोफरे, सुतून, सूस्क, सूजन, शलवार, शम्ع، شانه، شاخ، شکر، شلنگ، شیر، شیرینی، شتر، شترمرغ، شوفاژ، شومینه، صندلی، حصیر، ناقص، قرص، صندوق، صحرا، صابون، صاعقه، صفر، صدا، حصیر، مصیبت، صبح، صبح، صبحانه، صورت، صورتی، ضبط، فضانورد، مریض، عرض، ضبط، ضعیف، امضا، فضانورد، زل، زد، ریاضی، قاضی، عضله، वज़ू। यहाँ आदात के नाम है, ज़रा तवज्जो फरमाइए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और ये आदात का जुमलों में इस्तेमाल, ये ज़रा आप गौर से सुन लीजिए। من یک پیراهن دارم، تو 2 پرتقال داری، او 3 کتاب دارد، यहाँ किताब है, किताबा नहीं लिखा है जैसे कि आप देख रहे हैं। ما 4 استکان داریم، यानी हमारे पास 4 कप्स हैं। شما 5 سیب دارید، آنها 6 توپ دارند. آن اتاق 7 صندلی دارد، آن حیوان 8 پا دارد، آن درخت 9 سیب دارد، این پسر 10 مداد دارد. तो अगले क़वाइद जो है फ़ेल से मुतालिक़ हैं, और ये आप नोट कर ले, ये फ़ेल का किस तरह हम इस्तेमाल करते हैं। मन मी ख़ानम, मी ख़ानम यानी मैं पढ़ता हूँ। मन मी ख़ानम, तो मी ख़ानी, او می خواند. ما می خوانیم، شما می خوانید، آنها می خوانند. और मफ़ऊल के साथ अभी इस्तेमाल कर रहे हैं इसको। मन किताब मी ख़ानम, जैसे किताब मफ़ऊल है यहाँ पे। मा किताब मी ख़ानीम, तो किताब मी ख़ानी, शमा किताब मी ख़ानीद, او किताब मी ख़ानद, आनहा यानी वो लोग, आनहा किताब मी ख़ानند. من روزنامه می خوانم، ما روزنامه می خوانیم، تو روزنامه می خوانی، شما روزنامه می خوانید. او روزنامه می خواند،
آنها روزنامه میخوانند. इसी तरह कुछ मज़ीद जुमले पढ़ते हैं. शमा चे میخوانید यानी आप क्या पढ़ रहे हैं. ما کتاب میخوانیم हम किताब पढ़ रहे हैं. آیا آنها کتاب میخوانند؟ بله آنها کتاب میخوانند. شما چه میخوانید؟ ما روزنامه میخوانیم. تو چه میخوانی؟ من روزنامه میخوانم. तो यहाँ पे मज़ीद जुमले हैं. آیا شما کتاب میخوانید؟ بله ما کتاب میخوانیم. آیا او روزنامه میخواند؟ نه او کتاب میخواند. آیا آنها روزنامه میخوانند؟ بله آنها روزنامه میخوانند. آیا شما روزنامه میخوانید یا آیا تو روزنامه میخوانی؟ نه من کتاب میخوانم. फिर है این خانم چه میخواند؟ این خانم کتاب میخواند. यहाँ पे तमरीन है. इसका मैं इसको यहाँ पे स्टॉप कर रहा हूँ. आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या नोट कर सकते हैं पॉज करके. ये इसका अगला हिस्सा, ये तमरीन का अगला हिस्सा है. इसको आपने नोट लेना है और हल करके भेजना है. और इसी तरह ये पढ़ना है आपको. ये भी तमरीन का हिस्सा है. फिर ये जुमले, ये दर्स का यहाँ पे इख्तिताम होता है. अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.